अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। आज हम बात करेंगे औरतों की उन अच्छी आदतों की जो इनकी अपने ससुराल में और फैमिली में, रिश्तेदारों में उनकी कदर कम कर देती हैं। कभी-कभी हम अपनी ज़िंदगी में ना इतनी कोशिश कर लेते हैं कि लोग हमें चाहें, हमें इज़्ज़त दें, हमें अहमियत दें, मगर होता क्या है इसके बिल्कुल उलट। जितना हम दूसरों के लिए करते हैं ना, उतनी ही हमारी कदर कम होती चली जाती है। आखिर क्यों? क्यों एक औरत जो सबके लिए कुर्बानियाँ देती है, आखिर में फॉर ग्रांटेड ली जाती है? तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे 6 ऐसी आदतों की जो बज़ाहिर तो नेकी लगती हैं, लेकिन असल में वही आदतें औरत की कदर को ख़त्म कर देती हैं। और हम सीखेंगे कि इन्हें बदलकर हम अपनी इज़्ज़त, खुददारी और मोहब्बत कैसे वापस हासिल कर सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले नंबर आदत जो है ना, हद से ज़्यादा बर्दाश्त करना। औरत के अंदर ना बर्दाश्त का समंदर होता है, लेकिन जब यही समंदर हद से बढ़ जाए तो इसमें खुद ही डूब जाती है। बाज़ ख़वातीन समझती हैं कि बर्दाश्त करने से ना घर बचता है, लोग इन्हें नेक और साबर कहेंगे। मगर याद रखें, हद से ज़्यादा बर्दाश्त करने वाली औरत आहिस्ता आहिस्ता सबके लिए आसान टारगेट बन जाती है। मिसाल के तौर पर एक खातून जो शौहर के सख्त लहजे, सास की बदतमीजी, नंद के तानों पर हमेशा खामोश रहती है ना, सब समझने लगते हैं कि ये तो कभी बोलेगी ही नहीं। नतीजा क्या निकलता है? उसकी इज्जत नहीं बल्कि उसकी खामोशी का भी मजाक बन जाता है। इस्लाम ने सब्र का हुक्म दिया है, जुल्म सहने का नहीं। कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, अल्लाह जुल्म करने वालों को पसंद नहीं करता। बर्दाश्त अच्छी है मगर सरहद के अंदर। अपनी बात मुअद्दब तरीके से रखना, अपनी इज्जत का एहसास दिलाना, ये खुद एतमादी की अलामत है। औरत को खामोशी नहीं, समझदारी अपनानी चाहिए। अब आते हैं दूसरी आदत की तरफ। हर किसी को खुश करने की कोशिश करना। सबको खुश रखना है, कोई नाराज ना हो जाए। ये जुमला हर सॉफ्ट हार्टेड औरत का है। हर औरत यही चाहती है। मगर हकीकत ये है कि जो औरत सबको खुश रखने लगती है ना, या करने की कोशिश करती है, आखिर में खुद सबसे नाखुश हो जाती है। मिसाल के तौर पर बीवी दिन भर घर संभाले, बच्चों का ध्यान रखे, ससुराल वालों की बात सुने, फिर शौहर को खुश करे, मगर खुद थक जाए। और जब वो खुद थक जाती है ना, तो कोई उसे समझने वाला नहीं होता। सबको खुश करने की कोशिश में औरत अपनी खुदी, अपनी खुशी, अपनी इज्जत तक खो देती है। इसका हल बहुत सिंपल सा है। सबको खुश रखने के बजाय ना अल्लाह को खुश रखने की नीयत करें। जब नीयत बदलती है ना, तो दिल का बोझ भी हल्का हो जाता है। हदीस शरीफ में आया है कि जो अल्लाह के लिए करे, अल्लाह उसके लिए काफी हो जाता है। औरत को सीखना चाहिए कि ना कहना भी मोहब्बत का हिस्सा है। खुद को अहमियत देना कोई खुदगर्जी नहीं है बल्कि खुददारी है। अब आते हैं तीसरी आदत की तरफ, खुद को कमतर समझना। बहुत सी खवातीन ना अपने जहन में एक गलत तस्वर बिठा लेती हैं कि मैं कमजोर हूँ, मैं कुछ कर नहीं सकती, मेरा वजूद बस घर के कामों के लिए है। ये जो सोच है ना, सबसे ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि ये खुद औरत की कदर को उसके दिल से मिटा देती है। मिसाल के तौर पर एक बीवी जो हमेशा कहती है कि मेरा क्या है, मैं तो बस एक आम सी औरत हूँ, वो खुद ही अपने आप को कमतर साबित करती है। लोग भी फिर वैसा ही समझने लगते हैं। इस्लाम ने औरत को माँ, बेटी, बहन, बीवी के हर रूप में इज्जत दी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपनी औरत के साथ बेहतरीन सलूक करे। अपनी खुदी को पहचाने, अपनी तालीम, अपने हुनर, अपनी शख्सियत को बेहतर बनाएं। जो औरत खुद को अहम समझती है ना, दुनिया खुद ब खुद उसको इज्जत करती है। अब आते हैं आदत नंबर 4 की तरफ, दूसरों की राय पर अपनी जिंदगी गुजार देना। लोग क्या कहेंगे, यही एक छोटा सा जुमला ना औरत की तरक्की, सुकून और इज्जत के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है। हमेशा औरत ये सोचती है कुछ भी करने से पहले, कोई काम करने से पहले, कि लोग क्या कहेंगे। कुछ खवातीन अपनी पूरी जिंदगी रिश्तेदारों, ससुराल या पड़ोसियों की राय के मुताबिक गुजार देते हैं। नतीजा क्या निकलता है? वो अपनी पहचान ही खो देती हैं। जैसे एक खातून सास के डर से अपनी पसंद का कपड़ा नहीं पहनती, अपनी मर्जी की नौकरी नहीं कर सकती, हत्ता कि अपने बच्चों की तरबियत भी दूसरों के खौफ में करती है। फिर हैरान होती है कि सब इन्हें कंट्रोल क्यों करते हैं। एक बात याद रखें, लोगों को खुश करना मुमकिन नहीं है,
مگر خود کو عزت دینا بہت ضروری ہے۔ اپنے فیصلے خود لیں، مگر اخلاق کے دائرے میں، لمٹس میں رہتے ہوئے۔ اپنی آواز دبائیں نہیں بلکہ نرمی سے اور کانفیڈنس سے بات پیش کریں اپنی بات کو، جو بھی آپ فیل کرتی ہیں۔ ایسی عورت کبھی ڈی ویلیو نہیں ہوتی جو رائے دینا جانتی ہے۔ اب آتے ہیں 5ویں عادت کی طرف، ضرورت سے زیادہ قربانیاں دینا۔ عورت نہ محبت میں سب کچھ قربان کر دیتی ہے، اپنا وقت، خواب، خواہشات اور کبھی کبھار اپنی پہچان بھی۔ مگر افسوس کہ لوگ قربانی دینے والی عورت کو نہیں بلکہ حد سے زیادہ قربانی دینے والی عورت کو کمزور سمجھنے لگتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک ماں جو بچوں کے لیے اپنی صحت، نیند، خوشیاں تک قربان کر دیتی ہے۔ ایک بیوی جو شوہر کی خوشی کے لیے خود کو بھول جاتی ہے۔ آخر میں کبھی بھی کوئی یہ نہیں کہتا کہ تم نے کتنا دیا، تم نے ہمارے لیے کتنا کیا، بلکہ سب کہتے ہیں یہ تو بس ایسی ہی ہے۔ اس کا حل سمپل سا ہے، قربانی تب قابل احترام ہے جب وہ خودداری کے ساتھ دی جائے، کمزوری کے ساتھ نہیں۔ اسلام نے بھی توازن کا حکم دیا ہے، تو توازن رکھیں۔ اللہ پاک تمہیں اپنی جانوں پر ہلاکت میں ڈالنے سے منع کرتا ہے، یہ قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے۔ خواتین کو سیکھنا چاہیے کہ پہلے خود کو سنبھالیں، اپنی اہمیت کو جتائیں، خود کی کیئر کریں، پھر دوسروں کو سنبھالیں، کیونکہ خالی ہاتھ محبت نہیں بانٹ سکتا۔ اگر آپ خود خوش ہوں گی تو کسی کو خوشی دے سکتی ہیں، اگر آپ اپنی عزت کریں گی تو کسی کو عزت دے سکتی ہیں۔ یہ ایک زندگی کا سادہ سا اصول ہے، اس کو اپنا لیں۔ خود کو اہمیت دیں، دوسرے بھی آپ کو اہمیت دیں گے اور آپ بھی دوسروں کو اہم جاننے لگیں گی۔ خود سے محبت کریں، دوسروں سے بھی محبت کرنے لگیں گی اور لوگ بھی آپ سے محبت کریں گے۔ اب آتے ہیں 6 نمبر ہیبٹ کی طرف، اپنی خوبیوں کو چھپانا۔ کچھ خواتین سمجھتی ہیں کہ اپنی صلاحیتیں دکھانے سے نا لوگ ناراض ہو جائیں گے یا لوگ سمجھیں گے یہ تو ڈرامہ کر رہی ہے، یہ تو دکھاوا کر رہی ہے، لیکن یہی ان کی خاموشی جو ہے نا ان کی قدر کو مٹا دیتی ہے۔ دنیا صرف دکھنے والی روشنی کو پہچانتی ہے، چھپی ہوئی کو نہیں۔ مثال کے طور پر ایک عورت بہترین خطاطی کرتی ہے، سلائی کرتی ہے یا کوکنگ میں ماہر ہے، مگر کہے کہ کیا ضرورت ہے، لوگ کیا کہیں گے، پھر وہی لوگ کسی اور کو سراہنے لگتے ہیں۔ اللہ نے جو صلاحیت دی ہے نا وہ دکھانے کے لیے دی ہے، چھپانے کے لیے نہیں۔ اللہ پاک کا شکر ادا کریں، اس صلاحیت کو مزید نکھاریں اور لوگوں کے سامنے پیش کریں۔ اپنے ٹیلنٹ کو نیکی کے راستے میں استعمال کریں، اپنے کانفیڈنس کو بڑھائیں تاکہ لوگ نہیں آپ خود بھی اپنی قدر پہچان سکیں، آپ کو خود بھی اندازہ ہو سکے کہ آپ کیا چیز ہیں، اللہ پاک نے آپ کو کتنی بڑی صلاحیت سے نوازا ہے۔ یاد رکھیں خواتین، لوگ آپ کی عزت تب کریں گے جب آپ خود اپنی عزت کریں گی، محبت تب ملے گی جب آپ خود سے محبت کریں گی، اور اہمیت بھی تب ہی ملے گی جب آپ خود کو اہم سمجھیں گی۔ اپنی خاموشی کو کمزوری نہ بنائیں، اپنی نرمی کو طاقت بنائیں، کیونکہ جو عورت خود کو پہچان لیتی ہے نا دنیا خود اس کے قدموں میں جھک جاتی ہے۔ سو دس از آل اباؤٹ مائی ٹوڈیز ولاگ۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، اچھا لگا تو لائک کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔